ना मिया, वरना इसी करबला में आप सहाबियों को देख लीजिए, है ना। कितने ऐसे सहाबी थे जो करबला में मौजूद थे। आज हमारे पास किताब लिखी गई, आप देखिए हमारे उलमा ने ये जहमतें उठाई, ये भी वाकई इबरत है कि भाई करबला में शहीद होने वाले सहाबी और दुश्मन के खेमे में रहने वाले सहाबी, अब तो दोनों आ गया ना चेहरा। एक चेहरा वो है सहाबी का जो रसूल के नवासे के साथ खड़ा है, और एक चेहरा वो है जो रसूल के नवासे के खिलाफ खड़ा है, है ना। आप किसको कहेंगे जन्नती, किसको जहन्नमी, आप किसी को फैसला करने के लिए आज अख्तियार है, आप फैसला कर लीजिए। जो रसूल जादियों की हिमायत में खड़ा हो वो जन्नती, या जो उनको लूटने के लिए खड़ा हो वो जन्नती। हर मुसलमान फैसला कर ले, इसमें किसी के जो है तासुब की ज़रूरत नहीं है। हक हक होता है अजीज़ाने गरामी, हमें किसी से दुश्मनी नहीं है। आज 1400 साल के बाद जब ये बात कर रहे हैं तो वो मेयार हक है जो कुरान ने बताया, जो इस्लाम ने बताया, जो रसूल ने बताया। ये हमारे दिल की ख्वाहिश नहीं है जो आपके सामने पेश करें, हमारा दिल चाहता है। ये मेरे दिल की बात नहीं मेरे भाई, ये कुरान की बात है, ये सीरत रसूल की बात है। आज आप कभी सोचिए इस बात को कि रसूल जादियों को एक शहर से दूसरे शहर ले जाया जा रहे हो, और मुसलमान जिसका कलमा पढ़ रहे हो उनकी गैरत को क्या हो गया। और ऐसा नहीं है कि आज रवायतें नहीं कहती, यजीद के दरबार में जब वो मलून छड़ी से हुसैन के दंदान मुबारक पे मार रहा था, तो वहीं रूम का सफ़ीर ठीक है, रूम का सफ़ीर उससे पूछा ये किसका सर है, तो तारीख कहती है यजीद मलून जवाब नहीं दे रहा। उसे फिर से पूछा ये किसका सर है जिसके साथ ये बेअदबी की जा रही है, वहीं ज़ैद इब्ने अरकम खड़े हो गए, ए यजीद इस छड़ी को हटा ले, मेरा कलेजा फटा जा रहा है, मैं इस मंज़र को नहीं देख सकता हूँ, मैंने इन्हीं होठों को पैगंबर को चूसते हुए देखा है, मैंने इन्हीं रुखसारों को पैगंबर को तड़प तड़प कर रोते हुए देखा है, ए यजीद इस छड़ी को हटा ले। ये सुनता है वो रोम का सफीर, उसे कहा कौन हुसैन है ये जिसके साथ ये बेअदबी कर रहा है, कहा तुम्हें नहीं पता ये रसूल का नवासा है, फरजंद जहरा व अली मुर्तजा है। ये जुमला सुनना था कि रवायत अजब जुमला कहती है, वो रोम का सफीर खड़ा हो गया, यजीद ये कर क्या रहा है तू, खुदा की कसम अगर ईसा की दसियों नस्लों के बाद भी अगर कोई उनसे मंसूब होता था उसके खाक पैर की हम उठाकर सुरमा लगाते थे, तूने फरजंदे जहरा के साथ क्या किया है, तूने फरजंदे जहरा को किस हालत में रखा है। उसके बाद अजब जुमला है, उसने एक बार कलमे शहादतैन जारी किया, यजीद अब मुझे इस्लाम लाना है, तेरे जैसे बदबख्तों को देखकर मुझे याद आया कि तू मुसलमान नहीं हो सकता। लेकिन अरबाब अज़ा एक तरफ ये वाक़या है, दूसरी तरफ उसी दरबार यजीद में जहरा जादिया बेमकना और चादर खड़ी हुई है, उनका हाल क्या है। उनका हाल अगर देखना चाहते हैं तो मैं एक जुमला हमारे बुज़ुर्गों ने लिखा है, बड़ा अजब जुमला लिखा है, आप जानते हैं बाजार शाम जब सजाया गया तो बीबी को शहर के बाहर रोका गया, बीबी को बाहर रोका गया, कितनी देर तक रोका गया,
آج روایتیں کہتی ہیں کہ 48 گھنٹے سے زیادہ اس قافلے کو وہاں پر روکا گیا, اور جب کہا گیا کہ اس طرح بیویوں کو لے کر دربار شام میں جایا جائے تو ایک بار ثانیہ زہرا نے آواز دیا, میرے نور نظر سجاد, یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ میں اسی طرح بے پردہ اس دربار یزید میں چلی جاؤں, بیٹا میں یہ گوارا نہیں کر سکتی ہوں. اس کے بعد فرمایا, اے بیٹا اگر یزید کو یہی منظور ہے جا کر پہلے تو میرے لیے یا چادریں لا دے یا ان سروں کو ہمارے آگے کر دے تاکہ تماشائیوں کی نظر ہمارے چہروں پہ نہ پڑے, ان شہدا کے سروں پہ پڑ جائے. ارباب عزا, ارے پیغام نے پیغام پہنچایا لیکن ظالموں نے یہ پیغام نہ سنا, بلکہ تاریخ کہتی ہے شمر ملعون تازیانہ لہراتا ہوا سجاد کے پاس آیا, سجاد اپنی پھپھی اماں سے کہہ دو اسی طرح دربار یزید میں چلی جائے ورنہ یہ تازیانہ تم دیکھ رہے ہو. ارباب عزا, اب تاریخ کہتی ہے امام نے ہتھکڑیاں اور بیڑیاں سنبھالی اور ایک بار پھپھی کو مخاطب کر کے فرمایا, اے پھپھی اماں, ارے میں یہ تو نہیں کہتا ہوں آپ بے پردہ دربار یزید میں چلی جائیے لیکن بابا کے سر کی طرف دیکھیے. ارے اب جب ثانیہ زہرا نے اس سر کو دیکھا تو تڑپ کر ایک جملہ فرمایا, اے میرے بھیا, ارے تمہاری آنکھوں میں زینب آنسو نہیں دیکھ سکتی, اگر تمہیں منظور ہے تمہاری زینب اسی طرح دربار یزید میں چلی جائے گی. لو ارباب عزا, سیدانیوں نے بی بی کو جرم اٹھ میں لیا, اس کے بعد واہ حسینہ کہتی ہوئی دربار یزید میں داخل ہوئی, چاروں طرف سے ارباب عزا, دو جملے اور سن لیجیے اور بات ختم کیا میں نے. تاریخ کہتی ہے چاروں طرف سے شہزادی کو کنیزوں نے اپنے حلقے میں لیا, سیدانیوں نے اپنے حلقے میں لیا اور بیوی خاموشی سے جا کر بیٹھ گئی, لیکن ہائے رے بیوی کی مصوبیت, جیسے ہی اس ملعون نے یہ منظر دیکھا اس نے حکم دیا ان کنیزوں کو ہٹایا جائے, ان سیدانیوں کو ہٹایا جائے, میں اس سے بات کرنا چاہتی ہوں, میں چاہتا ہوں جو سیدانیوں کے گھیرے میں ہے. ارباب عزا, آپ ذرا سوچے, امام سجاد کا کلیجہ پھٹ گیا, فرمایا پھپھی اماں, ارے اس ظالم سے آپ بات نہ کیجیے گا, اے پھپھی اماں. لیکن ارباب عزا, آپ سوچے تو صحیح, بی بی سے اس نے ایک سوال کیا, بی بی نے کیسا جواب دیا, کہا اے زینب تمہیں ہمارے دربار میں آ کر کیسا محسوس ہوتا ہے؟ بی بی نے خود ایک الٹا سوال کیا, کہا اے یزید یہ جاننا چاہتا ہے کہ میرے مجھے کیسا لگا تیری دربار میں آ کر, تو میں تجھ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں, بتا آج اگر میرے نانا اس دربار میں آ جائے اور وہ ہمیں اس حالت میں دیکھے اور تیری کنیزوں کے پردے میں, تیری کنیزوں کو محل کے پردے میں دیکھے, تو تو بتا ہمارے نانا کو کیا جواب دے گا؟ اے یزید ہماری کنیزیں تو پردے کے پیچھے ہو لیکن ہم بے پردہ ارے دربار میں کھڑے ہو, اس سے بڑا منظر میری نگاہوں میں نہیں ہو سکتا, شاید بی بی کو اپنی ماں کا جنازہ یاد آیا ہو, میری ماں کا جنازہ رات کی تاریکی میں نکالا گیا, ہائے زینب کی مصیبت, بلوائے عام میں بے بکنا چادر لائی.